वफाकी काबीना ने सजा याफ्ता अफराद के टीवी इंटरव्यूज पर तशवीश का इजहार किया है और इन इंटरव्यूज को नशर करने के खिलाफ पेमरा से रुजू करने का फैसला किया है। काबीना ने इस बात का नोटिस लिया है कि दुनिया की किसी भी जमहूरियत में सजा याफ्ता मुजरिमान या फिर जेर तफ्तीश मुलजिमान को अपने ज़ाती मकासद की तशहीर या फिर कौमी इदारों को दबाव में लाने के मकसद के लिए मीडिया के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी जाती। मीडिया मुजरिमान के बयान रोके। काबीना ने इस बात पर जोर दिया कि पेमरा इस रविश की हौसला शिकनी के ज़िम्न में अपनी जिम्मेदारियां निभाए। क्या वफाकी काबीना का फैसला आईन और कानून की नज़र में दुरुस्त है और क्या जमहूरियत में इस फैसले की कोई हैसियत है? इस गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। हमारा सवाल इस तरह से है, वफाकी काबीना का करप्शन मुकदमात में गिरफ्तार सियासतदानों की मीडिया कवरेज पर पाबंदी का फैसला, पेमरा को हिदायत जारी कर दी गई, क्या ये फैसला दुरुस्त है, हाँ या नहीं? सबसे पहले इस मामले पर हम चलेंगे महमल की तरफ। महमल, आपके ख्याल में कैसा फैसला है ये हुकूमत का? देखिए, मैं तो इसमें नहीं का ऑप्शन लूंगी और आपको भट्टी साहब की हंसी से समझ आ गई होगी कि वो क्यों हंसे हैं इस चीज़ पे, क्योंकि वो तो जाहिर बात है मेरे से एक डायमेट्रिकली ऑपोजिट पोजीशन। लेकिन खैर एनीवे, अब से इस पे सवाल पे वापस आते हैं। बात ये है कि ये किसी जमहूरियत में नहीं होता कि आप इस तरीके से एक ब्लैंकेट बैन किसी चीज़ पे लगा दें। मरीम नवाज़ साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो सबको पेमरा के नोटिस आ गए। फिर जब उनकी रैली कुछ चैनल ने कवर की, वो चैनल ऑफ एयर हो गए और उनका पता नहीं क्या है मुस्तकबिल। बात यह है कि ये हुकूमत ये डर गई है अपोजिशन से, ये डर गई है उस बयानिए से, ये डर गई उस नैरेटिव से। एक तरफ तो ये बड़े बड़े दावे करते हैं कि ये सब करप्ट हैं, ये सब चोर हैं, ये सब लुटेरे हैं, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इनको तो कोई इनको आवाम पसंद नहीं करती। दूसरी तरफ वो इनकी आवाज़ बंद कर रहे हैं। देखिए, मीडिया के ऊपर तो सेंसरशिप कब से हो रही है, हम सेल्फ सेंसरशिप भी बहुत सारी चीज़ों पे करते हैं, लेकिन अब अगर आप मेन ऑपोजिशन लीडर्स के हो, क्योंकि केसेस के तो देखें, केसेस में क्या सच्चाई है क्या झूठ है ये तो हमें पता ही नहीं है। हमें भी पता है कि फेक केसेस भी, मुकदमे भी बना दिए जाते हैं, ये तो 90s से सिलसिला उससे पहले का चलता आ रहा है, कोई ऐसी नई बात तो है नहीं। तो इनको खौफ पड़ गया है ऑपोजिशन से, हुकूमत डर गई कि वो कुछ डिलीवर तो कर नहीं। तो मेरे ख्याल में ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त नहीं, और इसके ऊपर सारी सियासी जमातों को इकट्ठा होना चाहिए और इसके ऊपर सारे मीडिया और सारी सिविल सोसाइटी को मिलकर इस पर प्रोटेस्ट करनी चाहिए। दिस इज नॉट ऑन। नहीं का ऑप्शन आप ले रही हैं, ठीक है, बिल्कुल। हसन निसार साहब, महमल से एग्री करेंगे आप? क्या आप समझते हैं कि मीडिया को पाबंद किया जा सकता है इस तरीके से? महमल मेरे शहर से हैं, डिसएग्री करने को दिल तो नहीं करता, लेकिन ये ढीठ तरीन क्रिमिनल्स हैं। मैं कल या परसों मैंने शायद कहा था कि दीमक लकड़ी के साथ, जंग लोहे के साथ और कैंसर बंदे के साथ वो नहीं करता जो इस मुल्क के साथ कर गए। एक तो ये ढीठ हैं, ऊपर से क्रिमिनल्स हैं, ऊपर से ये भाषण देते हैं। मतलब वो जो खातून बात को कैलबरी फॉन्ट से लेके मेरा तो पाकिस्तान में बाहर क्या, पाकिस्तान में कुछ नहीं, ये अब ये जो ट्रस्ट डीड है, ये बातें भी करते हैं। बंद करें इनको, इनकी तो शक्लें देयर आइसोस। बहुत बहुत दुरुस्त फैसला है, कंप्लीट ब्लैकआउट होना चाहिए। They are criminals. They are not politicians. कोई हाल है? और मुल्क का हाल देखो, और जो ये कर गए हैं वो चंद अरब रुपए की बात नहीं है। रवैये देखें कितने खौफनाक और भयानक हैं। बेशर्मी छोड़ें, बेरहमी है इनके अंदर। चलें, आई एम थ्रू। ठीक है, हाँ का ऑप्शन आप ले रहे हैं। न्याजी साहब, आपके ख्याल में अगर मीडिया ब्लैकआउट किया जाता है इन शख्सियात का, तो मजीद इब्हाम नहीं पैदा होगा, कंफ्यूजन मजीद पैदा नहीं होगी इससे? ये बिल्कुल एक जो ड्रैकोनियन सोच है और जो पाकिस्तान के अंदर पिछले चंद सालों से जिसको बीजा गया, परवरिश दी गई, पाला पोसा गया, और 10 महीनों से उसमें कई नई जहतें, कई कोपलें निकली। ये वो फैशिस्ट अप्रोच है जिसकी अगबाजी कर रहा है। पहली बात तो यह है कि अल्लाह हक है, और ये इमरान खान साहब का एक पेट वो है। और मैं एक दफ़ा पहले ही कह चुका हूँ कि अल्लाह ताला ने वादा किया है कि मैं उस वक्त तक मौत नहीं दूंगा जब तक कि मैं उसको अंदर बैर आश्कार ना कर दूं, सब कुछ सामने ना आ जाए। बीबी ये टपा रहे हैं डंग, इनके हालात हैं बड़े पतले।
انہوں نے تو پہلے بہت بڑے بڑے سکینڈل ڈھونڈنے تھے. دیکھیں یہاں پہ 12,000 میگا واٹ بجلی لگی ہے, یہاں پہ ہزاروں کلومیٹر جو ہے سینکڑوں کم از کم میرا خیال 1000 سے 1200 کلومیٹر ہائی وے بنے پچھلے 5 سال کی بات کروں, اس سے پہلے نہیں. تو یہ تو بڑا آسان تھا. جیسے پشاور کا BRT بار بار پکار رہا ہے کہ مجھے دیکھو, میری قصبوں پرسی پہ رحم کرو, بلک بلک کے لوگوں کے سامنے پورے پاکستان کو پکار رہا ہے کہ کہاں پہ وہ 30 بلین کا شروع ہوا تھا اور کہاں پہ 70 80 90 100 بلین, کسی کو نظر نہیں آتا. چیئرمین میں بھی کہتا میں پشاور چلا جاؤں, میں کوئٹہ چلا جاؤں, میں اب چلا جاؤں, میں 35 سال پہلے جاؤں گا. میڈیا پہ آنے سے پابندی پہ کیا کہیں گے نیازی صاحب؟ نئے کا آپشن آپ لے رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ٹورز کا نکالا, اب یہ اور چھان بین کر رہے ہیں. یہ ہیں دہاڑی دار, ڈنگ ٹپا رہے ہیں, ہر دن انہیں ٹپانا ہے اور بار بار ٹپانا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے ارشاد بھٹی صاحب, کیونکہ ذکر کیا ہے ارشاد بھٹی صاحب آج نہیں بول سکیں گے. مجھے میاں والی سے میرے کزن نے, حسن صاحب میرے کزن نے اسپیشل بھیجا لاہور. انہوں نے کہا کل تم ایک میاں والی کا نیازی ایک بھٹی کے ہاتھوں پریشان ہوئے, آج آپ اسلام آباد جاؤ گے سارے تحریک انصاف کے الحمدللہ 90% میرے کزن. اور ایک بھٹی پٹھان صاحب کو اس نے جو خراب کیا, آپ کو ڈر لگ رہا ہے انہوں نے میری بڑی دل جوئی, پرائم منسٹر صاحب سے نہ شکایت ہو جائے. بڑی دل جوئی کی ہے, بہت پیار محبت. مجھے کہتے ہیں میں تمہارے لیے بہت سارے تحفے لایا ہوں, میری گاڑی بھری پڑی ہے. کہتے اچھا اور بھٹی صاحب اس وقت میرے پیار کر رہے ہیں, مجھے کہہ رہے میں آپ کا اپنا بیٹا ہوں. میں آج صاحب مجھے سمجھے, میں نے ان کو نہیں بولنے دینا. ٹھیک ہے آگے ان کی طرف جانے میں نے دیں. حسن صاحب سے اجازت لے دی ہے کہ حسن صاحب مجھے روک سکتے تھے اور میں نے رک جانا تھا, اس لیے میں نے کہا حسن صاحب یہ مجھے میاں والی کے میرے کزن نے اسپیشل بھیجا ہے. نیازی صاحب, بھٹی صاحب کو آج نہیں بولنے دینا. نیازی صاحب یہ ویسے بھی اپنی بات نہیں کرتا. بھٹی صاحب کیا کریں, آگے چلے جائیں صافی صاحب کی طرف, وہ بدلہ لے رہے ہیں آپ سے آج نیازی صاحب. اب صاحب یہ کاغذ مجھے دے لے, اب صاحب کاغذ مجھے دے دے. نیازی صاحب, نیازی صاحب, کاغذ مجھے دے دے. نیازی صاحب میری بات سنیں. آپ چاہتے ہیں کہ اس نیازی اور پیم ہاؤس میں بیٹھی ہوئے نیازی میں کوئی فرق ہو؟ جس سے سمجھا وہی ہے. اچھا تو پھر اگر آپ ان کی طرح بننا چاہتے ہیں, اس نیازی کا کام یہ ہے کہ اپنے نقادوں کے اور اپنے مخالفین کے منہ بند کرے. پھر تو آپ میں پیم ہاؤس میں بیٹھ ہوئے, اس لیے ان کو بولنے دے, ان کی مرضی ہے, جمہوریت ہے یار. میرا غصہ نکال چکا تھا. ہاں بس ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کیا کمپیریزن صافی صاحب, چلے بھٹی صاحب کی طرف. بھٹی صاحب آپ نیازی صاحب کی بات پہ کچھ اگر بھٹی صاحب کو تھوڑا سا نیازی صاحب دل بڑا کریں, موقع دے دیں. بھائی میں نے آپ کو بتا دیا, اگر آپ ان جیسا نہیں بننا چاہتے, اظہار رائے پہ یقین رکھتے, تو پھر بھٹی صاحب کو شاباش بھی دے اور ان کو بول دیں. بھٹی صاحب کیا, لیکن آپ سارے اب کہتے ہو. چلے بھٹی صاحب اجازت ہے, چلیں جی. بھٹی صاحب آپ کیا ایڈ کریں گے؟ بہت شکریہ جی. سوال ہے کہ گرفتار سیاستدانوں کی میڈیا کوریج پر پابندی ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے. بالکل درست فیصلہ ہے, اللہ کرے اس پہ کوئی یو ٹرن نہ ہو اور اس فیصلے پر عمل درآمد ہو جائے, اکراس دا بورڈ ہو, بلا تفریق ہو اور مطلب سب کے لیے ہو. عجیب تماشے لگے ہوئے ہیں اس ملک میں, نوٹنکیاں چل رہی ہیں, سرکسیں لگی ہوئی ہیں. ملزم ایک کو بڑی مشکل سے, ایک کاریگر کو, رفوگر کو, ایک جیرے بلیڈ کو, ایک چال سوبراج کو, ایک سلطانہ ڈاکو کو بڑی مشکل سے کسی گرفت میں لایا جاتا ہے. وہ سلطان محمود غزنوی بنتا ہے, پروڈکشن گھوڑے پہ سوار ہوتا ہے, ریمانڈ پہ ہوتا ہے, حالانکہ پروڈکشن گھوڑے پر سوار ہوتا ہے, پہنچ جاتا ہے, آگے کیمرے, ٹی وی کیمرے, سکرینیں, جرنلسٹ, انٹرویو, پریس کانفرنسیں, وہ پروڈکشن گھوڑا تیار, اسمبلی میں آئے شاہ سوار, بھاشنوں کی بھرمار. واہ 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 واہ, کون تھا گرفتار؟ میرا بابو سونا چھیل چھبیلا, میں اب پہ نچاں گی. واہ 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 واہ, زرداری صاحب, حمزہ شہباز, شہباز شریف, علیم خان, ان کے بھاشن سنیں, اخلاقیات پہ درس لمبے, پیپرا قانون, فلانا, کرپشن, دوستی, جمہوریت, انسانیت, سویلین بالادستی, چرچل, ابراہیم لنکن. واہ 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 واہ. اور خوف خدا ہی کوئی نہیں, خدا کا خوف. آپ نے اپنی صفائی عدالت میں دینی ہے یا میڈیا میں بے گناہی ثابت کرنی؟ ان سے پوچھے کوئی. بھائی آپ کیوں میڈیا میں آنا چاہتے ہیں؟ آپ نے صفائی عدالت میں دینی ہے, میڈیا میں. آپ نے جسٹیفائی اخباروں ٹی وی پر کرنا ہے
یا جج صاحب کے سامنے کرنا ہے. کوئی ضروری بات ہو تو عدالت کے باہر کر لیں, وکیل کے ذریعے کر لیں. جو ادارہ آپ کو جو ادارہ آپ کو اسمبلی میں آ کر جو ادارہ آپ کو پکڑتا ہے, آپ اسمبلی میں آ کر اس کو رگڑ دیتے ہیں. یہ ایک گریڈ 17 کا, گریڈ 15 کا, گریڈ 14 کا, گریڈ 12 کا, گریڈ 19 کا کیا کرے گا بیچارہ. یعنی ابھی کل شاہ زیب خان زادہ کے پروگرام میں وہ جو برطانیہ کے وکیل بتا رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے وہاں پروڈکشن آرڈر کی اجازت ہے, وہاں پروڈکشن آرڈر پہ آیا جاتا ہے, مگر جو پروڈکشن آرڈر پہ آتا ہے وہ آ کر پریس کانفرنس نہیں کرتا, وہ آ کر انٹرویو نہیں دیتا, وہ آ کر اپنے کیس پر بات نہیں کرتا, وہ آ کر اسمبلی ممبران کے علاوہ لمبی لمبی میٹنگز نہیں کرتا. تو خدا کے لیے گلوریفائی کرنا بند کر دیں, کوئی فرق ثابت کرے. یعنی جنہوں نے ہم سے منہ چھپانا تھا وہ وکٹری نشان بنا کر فخریہ پیشکش بن کر جو ٹی وی کھولو, جو اخبار پڑھو, آگے اوپر لکھ کے لکھا ہوتا ہے میرا بابو چھیل چھبیلا میں تو نچاں گی. یہ ایگزامپل جو بھٹی صاحب آپ دے رہے ہیں برطانیہ کی, جب شکوک و شبہات پائے جا رہے ہیں ایک فریق کو جو پریس کانفرنس بھی کر رہی ہیں اور اس طرح کے ویڈیو ثبوت سامنے لے کے آئی ہیں جس سے متعلق ابھی تک اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا مکمل طور پہ, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں بھی یہ جو آپ تبصرہ پیش کر رہے ہیں ابھی بھی ویلڈ ہے وہ آج کی تاریخ میں؟ دو چیزوں پہ شکوک و شبہات ہیں تو میں مان لیتا ہوں. کیا انہوں نے جائیدادوں والا جھوٹ نہیں بولا تھا کہ میری تک کوئی جائیداد ہی نہیں, کتھوں کڈ لیاندی جے میری جائیداد؟ اچھا میری تو کوئی جائیداد ہی نہیں. نمبر 1. نمبر 2, جعلی ٹرسٹ ڈیڈ. جعلی ٹرسٹ ڈیڈ سن لیں ابھی جعلی ٹرسٹ ڈیڈ کس نے بنائی تھی؟ اسمبلی شیخ عظمت سعید شیخ صاحب نے کہا سپریم کورٹ میں کس کو کہا تھا کہ آج آپ نے ہمارا دل توڑ دیا ہے. او خدا کا خوف کرو, اس کو لیڈر مانتے ہو جو سرٹیفائیڈ جھوٹا اور جعل ساز ہو. اس کے علاوہ کچھ چاہیے؟ سر محل تھا زرداری صاحب کا, انہوں نے خریدا. نواز شریف صاحب نے سٹوری گارڈین کی بریک کی اسمبلی میں, اس کے بعد مکرے, اس کے بعد بیچ دیا. ابھی بھی کچھ چاہیے صافی صاحب. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ان کو کیا گلوریفائی کرنے. میری بات یہ ہے کہ ان کو گلوریفائی نہ کریں, ان کی جان چھڑوائیں. انہوں نے ہماری بچوں کی نسلیں کھا گئے, ہماری اگلی نسلیں کھا گئے. ان سے بس کریں, نیازی صاحب ایک لائن میں ایڈ کر لیں پھر محمل کی طرف جائیں. مجھے بھٹی صاحب کی باتوں کا بڑا احترام ہے. میں صرف اسی پیرائے میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس روانی سے یہ لکھو کاغذ جو ہے بغیر کسی سٹاپ کے پڑ گئے ہیں, اس کے اندر 4 فکرے اور ایڈ کر لیتے. سرٹیفائیڈ جھوٹا ہے جہانگیر ترین, ڈپٹی پرائم منسٹر ہے. کب ہے اور کب اس کے خلاف نہیں بولے ہم؟ کب نہیں بولے؟ دیکھیے کب نہیں بولے؟ علیم خان کے خلاف کب نہیں بولے؟ عمران خان کے خلاف کب نہیں بولے؟ آج میں نے بتا دیا. آپ یعنی وہ چھوڑے, وہ تو ہیں سر, وہ تو ہیں جو ان کو بھی تو مانے, یہ سرٹیفائیڈ جھوٹے نہیں ہیں. اب آپ کی زبان میں لک اور دیکھیں نا, اور دیکھیں یہ آپ نے رٹی رٹائی تقریر کر دی. نہیں. اچھا میں صرف برٹش لا کی بات کی, انہوں نے کہا یہ ہوتا ہے. یہ ریما عمر نے اس پہ بڑی اچھی ٹویٹس بھی کی تھی کچھ عرصہ پہلے. انہوں نے کہا تھا کہ انگلینڈ میں ہمیں یہ بتا دیں کہ یو کے یا یو ایس اے میں, نہیں اس نے کہا تھا کہ بتائیں کہ کس طرح اتنے 90 ڈیز کے لیے ڈیٹین ہوتے ہیں, کیا ایک انویسٹیگیشن کے اوپر کوئی اریسٹ ہو جاتا ہے, کیا اس قسم کے حالات ہوتے ہیں. آپ ہر چیز میں ویسے آپ کو جو سوٹ کرتا ہے تو آپ کو برٹش لا پسند آ جائے گا. ہمارے لاز بھی اس طرح بیل اور ڈیٹینشن لاز بھی ویسے بنائے. کمپیریزن جو اس وقت کیا جا رہا ہے صافی صاحب بھٹی صاحب کی طرف سے, یہ درست ہے آپ کے خیال میں؟ فاطمہ جناح کا یا علامہ اقبال کا کوئی ٹویٹ آ گیا ہے؟ میں بات کر رہی ہوں کہ آپ پک اینڈ چوز نہ کریں لاز میں. کتنی کتابیں لکھی ہیں, ہم تو بہت سیریس لیتے ہیں ان کے اوپینین کو بھٹی صاحب لا سے متعلق. صافی صاحب کی طرف جانے دیں پلیز. پہلے آپ صافی صاحب کو کہہ لیں ایک بات سے ہے, نہیں کو بال کرنے وہ مکمل. جس ملک کے اندر جو ججز کی ویڈیو ہم دیکھ چکے ہیں اور جنہوں نے یہ ڈیٹرمنٹ کیا ہے, جن کی بھٹی صاحب بڑی پذیرائی کر رہے ہیں, بالکل صحیح ان کا اینگل ہوگا کہ جب ججز کو ڈیسیجنز ہیں اور جس طرح کی وہ ویڈیو جو آپ یا ہم ڈسکس بھی نہیں کر سکتے وائرل ہوئی ہیں ججز کے بارے میں. اب مجھے بتائیں کہ یہ جو مزاحیہ پروگرام اس قوم کے اندر چلا ہوا ہے, خدا کے واسطے مزید یہ ملک کو گن کی رکھا جائے گا
क्योंकि ये मुझे लगता है मुनाफकत नहीं हो रही, अब को मुल्क के खिलाफ एक नई चाल चली जा रही है ताकि मुल्क के अंदर इंतशार, कंफ्यूजन, अफरा तफरी, पोलराइजेशन, इंटरनल स्ट्राइक इतनी बढ़ जाए कि कौम बाहमी बकाए आमी के असूलों पे रहना। रिपोर्ट कार्ड को मज़ाहिया प्रोग्राम ना बना दें, महमल को बात करने दें, बाकी सब हम खामोशी से सुनते हैं। अब बारी बारी पे अपनी बात करें। नहीं मेरी होगी है बात, महमल आपकी बात करें। मैंने तो सिर्फ ये कहा था पिक एंड चूज महमल का पॉइंट ही लेके आ रहे थे हम, डिटेंशन के और बेल के लॉज भी फिर वैसे हम तो भट्टी साहब की चीख पुकार की वजह से महमल फिर दोबारा से कर लें। सलीम साफी साहब को तवज्जो नहीं थी उस वक्त, फिर दोबारा से करें। मैंने साफी साहब की तरफ जाने दें प्लीज। साहब ने आज बड़ी संजीदगी का मुजाहरा। अच्छा जी, देखिए जी साफी साहब, एक तो ये बड़ी अजीब बात होगी कि जो अगर तो कन्विक्टेड लोगों से मुतालिक डिसीजन हो तो वो तो ठीक है, लेकिन अगर मुल्ज़िमान से मुतालिक हो तो ये कैसे ये मुल्क चलेगा कि हम कल के बाद प्राइम मिनिस्टर को टीवी पे नहीं ला सकेंगे, कल हम अपने वज़ीर दिफा को टीवी पे नहीं ला सकेंगे, हम खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को टीवी पे नहीं ला सकेंगे, हम वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को टीवी पे नहीं ला सकेंगे, तो कैसे चलेगा ये मुल्क? क्योंकि जिस तरह जरदारी साहब मुल्ज़िम है, जिस तरह साद रफ़ीक मुल्ज़िम है, उसी तरह प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नेब के भी मुल्ज़िम है हेलीकॉप्टर केस में, उसी तरह वो पार्टी फंडिंग में खुर्द बुर्द की भी मुल्ज़िम है इलेक्शन कमीशन में, इसी तरह वो पीटीवी हमला केस में वो कानून हाथ में लेने के भी मुल्ज़िम हैं, इसी तरह वो शायद बैरूनी मुल्क अदालतों का भी अभी ये जो अमरीकी उसमें पड्डा पड़ा हुआ है दौरे में, तो उसमें एक वजह ये भी है कि न्यूयॉर्क अदालत का फ़ैसला भी है। तो या तो ये है कि ये कानून बना दिया जाए, एक तरफ बस एकदम कानून बना ले कि इस मुल्क में पीटीआई के लिए अलग कानून होगा और बाकी मुल्क के शहरियों, तो इनके सारे मसले हल हो जाएंगे। लेकिन आज अगर वो ये कानून बनाते हैं कि वो लोग नहीं आ सकेंगे, अब उस रोज़ जहांगीर तरीन साहब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, उसके लिए PID उनके ज़ेर एहतमाम, पहले तो ये अलग छोड़े कि वो एक टास्क फोर्स के चेयरमैन हैं, एक PM सेक्रेटरीट में बैठते हैं, और मैं ये दावे से कहता हूँ कि इस मुल्क में ये सारे वज़ीरों से ज़्यादा इख्तियारात सिर्फ जहांगीर तरीन साहब के हैं। ये सारे वज़ीर दिन भर उनकी चापलूसी और खुशामद में लगे होते हैं अपने इख्तियारात के लिए, और उनका PID में प्रेस कॉन्फ्रेंस रखवाया गया जिसमें उनके साथ एक मिनिस्टर भी बतौर सेक्रेटरी तशरीफ़ फरमाते। तो या तो ये कि फिर क्या इस कानून का इतलाक़ उन लोगों पे नहीं होगा? यानी कुछ करते हुए ज़रा इनको तो सोचना चाहिए ना। या तो ये कि असम्बली से ये पास करा दे, बल्कि वो भी ज़रूरी नहीं है कि इस मुल्क में बस PTI के लिए अलग कानून है और बाकी उसके लिए अलग है। और एक और मैं अदब और एहतराम के साथ कि कल वो जो पुराना पाकिस्तान था उसमें इमरान खान साहब मुल्ज़िम भी थे, वो वज़ीर आज़म को गालियाँ दे रहे थे, वो सारे पार्लियामेंट को गालियाँ दे रहे थे, यहाँ पे आए हुए थे, सड़कें भी बंद की थी, हम लोगों पे पथराव भी हो रहा था, लेकिन उसके बावजूद उनके जलसों को और उनके खिताबात को 16-16 घंटे लाइव चलाया जाता रहा। उस पाकिस्तान में, पुराने पाकिस्तान में मैं भी नवाज शरीफ और उनके खिलाफ लगा रहता था, इधर हसन निसार साहब भी लगे रहते थे, भट्टी साहब भी लगे रहते थे, हम सबको, लेकिन कम से कम हुकूमत की तरफ से ये चीज़ नहीं थी। अब मैं ज़रा मीडिया के दोस्तों से भी बसद अदब और एहतराम पूछना चाहता हूँ कि कैसा लगा नया पाकिस्तान? बिल्कुल साफी साहब, बहुत जरूरी पॉइंट आपने उठाया है। आपने कहा मुजरिम और मुल्जिम में फर्क की बात आपने साहब। एक सेकंड, आपके सवाल में सदा याफ्ता का लफ्ज था, इसके बाद किसी बहस ये कहा तो काबीना की तरफ से मुल्जिमान और मुजरिमान दोनों को क्या बात की है? गिरफ्तार अब साहब सवाल को मिक्स कर रहे हैं। नहीं, मैं मुजरिमान के हवाले से बात कर रहा हूं। तफ्तीश मुल्जिमान नहीं, आप क्यों नहीं बताया काबीना ने लिखा है? बात गिरफ्तार सियासतदानों की हो रही है, सिर्फ सजा याफ्ता नहीं। देखें, वफाकी काबीना ने कहा है सजा याफ्ता मुल्जिमान या फिर मुजरिमान या फिर मुल्जिमान, दोनों का कहा है। देखें मसला किसका बना है? काबीना का मेरी सुई सिर्फ सजा याफ्ता पे फंसी हुई है। दूसरी बात ये कि वो भी ये इसी तरह मुल्जिम थे, इसी तरह गिरफ्तार थे, तो मैंने मुल्जिमों को और गिरफ्तार लोगों को लीडर ऑफ द अपोजिशन नहीं बनाया। इसी इमरान खान साहब के इसी असद कैसर ने उनको PAC का चेयरमैन बनाया, इन्होंने असम्बली में बुलाया,
अभी भी उन्हीं की हुकूमत ने 2 ऐसे मुल्जिमान को जो करप्शन में मुल्जिम नहीं है उनके प्रोडक्शन आर्डर जारी नहीं किए, लेकिन इन दोनों के जारी कर दिए। और अब उन्हीं की हुकूमत ये फैसला करे, और ये जो ड्रामे वाला दूसरा फैसला उससे करवा दिया है मजलूम असद कैसर से कि स्टैंडिंग कमेटियों का इजलास भी असम्बली के इजलास के दौरान होगा के साथ ही होगा। और किफायत शहरी के लिए जरा उनका चेक करें कितने गैर मुल्की दौरे हैं। तहरीक इंसाफ क्या कर रही है, नून क्या कर रही है, पीपल्स पार्टी क्या कर रही है, हमें इससे कोई गर्ज नहीं है। अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। गिरफ्तार मुल्जमों को करप्शन पे, गिरफ्तार मुल्जमों को मीडिया पे नहीं आना चाहिए, सिर्फ इतनी सी बात थी दोनों तरफ से। ठीक है, कौन आता है, इमरान खान आता है, जहांगीर तरीन आता है, अलीम खान को, ठीक है, अलीम खान को स्पेशली, अलीम खान को स्पेशली सारों का क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। अलीम खान को स्पेशली 4 स्टैंडिंग कमेटियों का, जब तक वो गिरफ्तार अलीम खान को स्पेशली 4 स्टैंडिंग कमेटियों का मेंबर बनाया गया, और जितना वक्त उन्होंने जेल में गुजारे उससे ज्यादा उन्होंने इस हैसियत में पेश होके गुजारा। उनके बच्चे भी असेंबली में आते थे, उनके लिए स्टाफ भी उधर आता था, और जो ही वो रिहा हो गए उनको कमेटियों से फार, यानी स्पेशली उनको स्टैंडिंग कमेटियों का मेंबर बनाया गया। 4 स्टैंडिंग कमेटी का रोजाना उसके इजलास होते थे। भट्टी साहब ठीक, हमारे पास मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, काबिल सताइश बात है, नहीं है यही बात कर रहे हैं, नहीं अब उन्होंने कमेटियां सब्तैन खान को दे दी हैं, ये नहीं है। 6 कमेटियों का जरदारी साहब इस निजाम के साथ ज्यादती है, घनौना मजाक है। 4 कमेटियां अलीम खान के साथ ज्यादती है। ऑप्शन सामने आए। भट्टी साहब मजीद वक्त नहीं हमारे पास, इसके लिए आपको मजीद 3 हाँ के ऑप्शन सामने आए हैं।